डिफेंस न्यूज़ पर खुश आमदीद। रुख करेंगे ज़िला मंडी बहाउद्दीन का, जहां भालिया में जेठ से मुबैना ताल्लुकात के शुबे में अपनी मां को कत्ल करने वाली मुलजिमा गिरफ्तार। सफाक बेटी ने 2 माह कबल जागो कला में फायरिंग करके अपनी मां को कत्ल कर दिया था। मुलजिमा का एतराफ़ जुर्म में मां पर बगैर निकाह के गैर महरम से ताल्लुकात का इल्ज़ाम, ताहम दर्ज मुकदमे ने सारी कहानी ही पलट दी। आप देख रहे हैं डिफेंस न्यूज़। अब खबर तफसील के साथ। नाज़रीन कहते हैं क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों ज़रूरी थी। और हाँ, क़यामत वाकई अपने कुर्ब का ऐलान कर देती है जब रिश्ते मुअम्मे बन जाएं। जी हाँ, खबर है कि ज़िला मंडी बहाउद्दीन की तहसील भालिया के थाना कादिराबाद के इलाका जागो कला में जेठ से मुबैना ताल्लुकात के शुबे में अपनी सगी मां को कत्ल करने वाली मुलजिमा को थाना कादिराबाद पुलिस ने 3 माह बाद गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा मुनज़्ज़ा बीबी ज़ोजा मोहम्मद इरफान कौम कुम्हार सकना जागो कला ने अपने मामूज़ात तसव्वुर इकबाल वल्द नज़ीर अहमद कौम कुम्हार सकना नौशहरा भटिया के साथ मिलकर जागो कला में फायरिंग करके अपनी सगी मां को कत्ल कर दिया था। पुलिस के मुताबिक सफाक बेटी को अपनी सगी वालिदा और अपने जेठ के दरमियान मुबैना ताल्लुकात का शुबा था। बाद इस गिरफ्तारी मुलजिमा ने पुलिस और मीडिया को दिए गए अपने बयान में होलनाक इंकशाफ करते हुए बताया कि उसकी मरहूमा वालिदा ने उसके सगे वालिद से तलाक लेकर मुलजिमा के जेठ के साथ रहना शुरू कर दिया था, जिसके बायस जेठ मोहम्मद अशरफ वल्द मोहम्मद खान कौम कुम्हार सकना जागो कला और मुलजिमा मुनज़्ज़ा बीबी की आपस में ठन गई और उसने मुलजिमा को धमकियां देना शुरू कर दी। इस रंजिश का नतीजा ये निकला कि मुलजिमा अपनी वालिदा को कत्ल करके मौके से फरार हो गई। पुलिस की हिरासत में मुलजिमा ने एतराफ़े जुर्म करते हुए मीडिया को बताया, मुनज़्ज़ा खामदा की ना है, तेरी शादी में कितना अरसा होया? 10 साल हो गए, मतलब 11वां साल शुरू हुआ। कितने बच्चे ने? 3 बच्चे। 3 बच्चे ने। ते तू अब तेरी वालदा दा की ना है? वालदा ने तो की कीता? वालदा ने जेठ नाल नजायज़ तलकात और इस वजह तो मैं फायर मारे? फायर तो कल्ले मारे या नाल के और सी? नहीं, मैं कभी मारा। किन्ने फायर मारे? एक ही मारा। ते किदे नाल गई शाम अपनी अम्मी दे घर ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ? मामू दे बेटे ने। ਮਾਮੂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਦਾ ਕੀ ਨਾਂ ਹੈ? तसव्वुर इकबाल। ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਤਸਵਰ ਇਕਬਾਲ? ਤੂੰ ਨਾਲ ਗਿਆ ਸੀ? ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੇ ਵੀ ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ ਜਾਂ ਆਪ ਹੀ ਸਲਾਹ ਕਰਕੇ ਚਲੇ ਗਏ? ਇਹ ਤੇਰੀ ਕੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਮੁਨੱਜ਼ਾ? फुफो दी बेटी। एक और बयान में मुलजिमा का मजीद कहना था, नाम मुनज़्ज़ा शहीन है, मेरे खामन का नाम मोहम्मद इरफान और मेरी अम्मी का नाम रसूला बीबी है। तो मेरे को 3 बच्चे ने। मेरी अम्मी अब्बू होंदे कोलों डिवोर्स लई है। डिवोर्स लैके अदालत चो डिवोर्स लईए लैके फिर वो मेरी जेठ के घर रह रही है। जेठ नाल मेरे गैर नजायज़ तलकात सन। इस वजह तो मेरी अम्मी मेरा जेठ मैनूं डरांदे धमकांदे सन, फिर मारदे सन। मैं अपने अब्बू होंदे कोल चली गई। उत्थे फिर आके वो हुण फिर जेठ ते मेरे घर रह रही सी। जेठ मेरे दे घर रह रही सी। इस वजह तो जी मैं उन्होंने कत्ल किया, खैर मार। नाजरीन, यहाँ हैरत अंगेज और मामले को उलझाने वाली मगर काबिले जिक्र बात यह है कि मुसम्मा रसूला बीबी के कत्ल के बाद उसके भाई और वाक़े के ऐनी शाहिद बशीर अहमद वल्द मोहम्मद दीन कौम कुम्हार सकना नौशहरा भटिया ने 7 अगस्त 2021 को थाना कादिराबाद में अपनी मदियत में दर्ज करवाए गए मुकदमे में पुलिस को दिए गए अपने बयान में मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि उसकी बहन मकतूला रसूला बीबी मुलजिमा के जेठ और जागो कला के रिहायशी मोहम्मद अशरफ वल्द मोहम्मद खान के निकाह में थी और उसकी मनकूहा की हैसियत से उसके घर जागो कला रह रही थी। मुद्दई मुकदमा बशीर अहमद वल्द मोहम्मद दीन के मुताबिक वाक़े के वक्त वो खुद अपने बहनोई मोहम्मद अशरफ के साथ उसके घर बरामदे में मौजूद था, जबकि खिज़र हयात वल्द बिलाल कौम कुम्हार सकना जागो कला भी उनके हमरा था।
جبکہ مقتولہ رسولہ بی بی کچن میں مصروف تھی کہ ایسے میں ملزمہ منزہ بی بی زوجہ محمد عرفان ولد محمد خان سکنہ جاگو کلان جو کچھ دنوں سے ناراض ہو کر میکے گئی ہوئی تھی اپنے ماموں ذات تصور اقبال کے ساتھ موٹر سائیکل پر آئی۔ ملزمہ کے ساتھی تصور اقبال نے اسے پستول دیا۔ ملزمہ منزہ بی بی نے کچن میں داخل ہو کر اپنی سگی ماں کو سر میں فائر مارا جس پر مقتولہ زخمی ہو کر گر پڑی، جبکہ ملزمہ اور اس کا ماموں زاد دھمکیاں دیتے ہوئے موٹر سائیکل پر بیٹھ کر فرار ہو گئے۔ زخمی رسولہ بی بی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گئی۔ مدعی مقدمہ کے مطابق یہ ناحق قتل ہے۔ علاوہ ازیں اس حوالے سے ڈی ایس پی سرکل پھالیاں اسد اسحاق نے میڈیا سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ اس معاملے کے حل کے لیے مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ اگست 2021 کا واقعہ ہے کہ علاقہ تھانہ قادر آباد میں ہمیں اطلاع ملتی ہے کہ ایک رسولہ نامی عورت جو ہے وہ اپنے گھر میں قتل ہو گئی ہے۔ یہ اطلاع پا کر میں ایس ایچ او اور تفتیشی ٹیم جب ہم موقع پر جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ منزہ نامی جو خاتون ہے، جو رسولہ بی بی کی بیٹی ہے، حقیقی بیٹی ہے، جس نے بذریعہ پسٹل اپنی والدہ کو قتل کیا ہے۔ جب ہم مزید اس میں تفتیش کرتے ہیں تو پتہ چلا کہ منزہ بی بی جو ہے اس کا جیٹھ کے ساتھ رسولہ بی بی کے تعلقات تھے، جو اپنے خامن کو اور اپنی اولاد کو چھوڑ کر منزہ بی بی کے جیٹھ کے ساتھ رہنا شروع ہو گئی تھی، اور اسی وجہ سے اس نے اپنے ماموں کے بیٹے کو ساتھ لیا جو باہر گلی میں کھڑا رہا، اور منزہ نے گھر کے اندر داخل ہو کر بذریعہ پسٹل اپنی والدہ کو جو کہ اس وقت کچن میں کام کر رہی تھی، برتن وغیرہ سمیٹ رہی تھی، سر میں فائر مارا اور قتل کر دیا، اور موقع سے یہ دونوں ملزمان جو فرار ہو گئے تھے، جو اب دونوں ملزمان گرفتار ہو چکے ہیں اور جن کی ہم تفتیش جو ہے وہ جاری ہے۔ وجہ کیا سامنے آئی بیٹی کے مارنے کی؟ جی بالکل، یہ وجہ جو ہے منزہ کا موقف ہے کہ اس کی والدہ جو ہے وہ اس کے جیٹ کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے اور اس کے ساتھ وہ بغیر نکاح کے رہ رہی تھی، جس وجہ سے اس نے اپنی والدہ کو قتل کیا۔ تو پھر ایک بیٹی اپنی سگی ماں کو کیوں قتل کرے گی؟ کیا ہمارا معاشرہ اتنی بے راہ روی کا شکار ہو چکا ہے کہ ایک عورت اپنی آخری عمر میں حلال رشتے کو حرام تعلق پر فوقیت دے اور اپنے شوہر سے طلاق لے کر اپنی سگی بیٹی کے گھر نامحرم کے ساتھ رہنا شروع کر دے؟ اور مقتولہ کے بھائی کی قتل کے موقع پر موجودگی اور پولیس کے سامنے مقتولہ کے نکاح کی مقدمے میں گواہی بھی اس معاملے کی حقیقت کو سمجھنے کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ یا پھر ناظرین، آج کے دور میں رشتے اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ ایک بیٹی اپنی سگی ماں کو فقط کسی رنجش کی بنا پر قتل کر دے گی؟ اپنی رائے کا اظہار کومنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور مزید خبروں، ان کے پیچھے چھپے راز اور لیٹسٹ اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ڈیفنس نیوز۔